चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। हमारे पास ये सवाल आया है डेरा गाजी खान से। जनाब मुश्ताक अहमद लोधी साहब पूछते हैं कि बैंकों के करंट अकाउंट से लेन देन का हुक्म बताइए कि ये जायज है या नहीं है। तो इसका जवाब ये है जनाब मुश्ताक साहब और बाकी तमाम सुनने वालों की मालूमात के लिए कि बैंक्स हो या दीगर कोई भी मालियाती लेन देन करने वाला इदारा, बेहतर तो यह है कि इंसान अगर मजबूर नहीं है तो तमाम ऐसे मुआमलात से अपने आप को दूर रखने की कोशिश करें जो अगर हराम नहीं तो कम अज कम शुबा वाली चीज जरूर है। क्योंकि दीन इस्लाम में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आफियत और सलामती के जो ज़र्री उसूल अता किए हैं, उनमें से एक आपका ये फरमान है, फमन इत्तक़ा शुबहाति फ़क़द इस्तबरअ लिदीनिही व इर्दिही। जो भी आदमी शुबा वाली चीजों से दूर रहे, उनसे बचे, तो गोया कि उसने अपने दीन को और अपनी इज्जत को महफूज कर लिया, बचा लिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान भी है, अल हलालु बय्यिनुन वल हरामु बय्यिन वमा बैनहुमा उमूरुन मुश्तबहात। दीन के अंदर हलाल क्या है वो भी बिल्कुल वाज़ेह है और हराम क्या है वो भी वाज़ेह है। हलाल और हराम के दरमियान कुछ चीजें ऐसी है जो कुछ लोगों के हवाले से शुबा वाली होती है, लोगों को उसमें इश्तिबाह होता है, और उसकी मिसाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उनसे दूर रहना चाहिए। जिस तरह कर्राई यरआ हौल हिमा यूशिकु अन यक़अ फी, जहां भी शुबा हो, जहां भी थोड़ा सा तरद्दुद हो किसी चीज के हलाल और हराम, हक ना हक के हवाले से, तो इंसान को दूर इसलिए रहना चाहिए क्योंकि ममनुआ चारदीवारी के आसपास जब जानवरों को घास चराएंगे तो बहरहाल ये खदशा रहता है कि अचानक किसी भी वक्त कोई जानवर दीवार फलांग कर या किसी दीवार गिरी हुई जगह से चारदीवारी के अंदर घुस जाए और फिर ऐसी कोई सूरत हाल पैदा हो जाए जो किसी नाखुशगवार अंजाम का बाइस बने। बाकी जहां तक करंट अकाउंट के बारे में आपका सवाल है, तो उसका जवाब यह है कि बहालत मजबूरी या किसी भी जायज मकसद के लिए किसी भी बैंक में, चाहे वो रिवायती बैंक हो या कोई मखसूस, करंट अकाउंट खोलने और उसमें पैसे रखने में इंशाअल्लाह कोई हरज नहीं है। और उसका बैंक के दीगर सूदी मुआमलात से ताल्लुक इसलिए नहीं बनेगा कि उसकी हकीकत बुनियादी तौर पर यह है कि करंट अकाउंट खोलकर उसमें पैसे रखकर गोया कि आपने अपने पैसे सिर्फ और सिर्फ हिफाजत की खातिर बैंक में रखे हैं। बाकी आपने न तो बैंक के साथ किसी तिजारती सरगर्मी में शिराकत इख्तियार की है, न आपने ये पैसे सरमायाकारी का कोई फार्मूला तय करके नफा नुकसान में शराकत की बुनियाद पे बैंक को दिया है कि जिसकी बिना पर आप बैंक के शराइत और ज़वाबित के तहत किसी सूदी लेन देन का पाबंद होते हैं। न करंट अकाउंट होल्डर बराह रास्त सूदी निजाम में मुआविन होता है और न ही सूद या मुनाफा की मद में बैंक खातादार को कुछ देता है, बल्कि मामला तो यहाँ पे उलट है। करंट अकाउंट की सूरत में आपको बैंक की तरफ से जो सहूलियात दस्तयाब है, उनके एवज बैंक आपसे माहाना कुछ न कुछ सर्विस चार्जेस वसूल करते हैं। अब इसमें भी कुछ माहिरीन इक्तिसादियात सूद की आमिज़श के खदशे का इजहार करते हैं, मगर ये सूद इसलिए नहीं है कि ये सर्विस चार्जेस आप बैंक को दे रहे हैं, न कि बैंक आपको, जबकि रकम की सूरत में कर्ज भी आपने ही बैंक को दिया हुआ है। लिहाजा करंट अकाउंट के पैसों की शक्ल में आपने बैंक को जो पैसे कर्ज दिए हैं, कर्ज देने वाले का यानी आपका सर्विसेज चार्जेस की मद में मकरूज यानी बैंक को कुछ देना, ये कर्ज पर इजाफी फायदा या सूद हासिल करने के जुमरे में नहीं आता। लिहाजा
کرنٹ اکاؤنٹ کھول کر آپ کا بینک میں پیسے رکھنا، اس کی مثال گویا کہ یوں ہے کہ آپ نے کسی کے پاس امانت رکھی ہے، مگر اس امانت میں تصرف یا اس سے سرمایہ کاری کرنے کا حق آپ نے اسے تفویض نہیں کیا ہے، بلکہ آپ جب چاہے بغیر کسی پیشگی اطلاع اور نوٹس کے کرنٹ اکاؤنٹ سے اپنے سارے پیسے نکال سکتے ہیں۔ یعنی یوں کہہ لے کہ کرنٹ اکاؤنٹس کا مقصد بینک کے ساتھ شراکت پر کاروبار یا سرمایہ کاری کرنا نہیں ہوتا، بلکہ ڈاکہ، چوری وغیرہ سے مال کو محفوظ رکھنے کے لیے اسے ایک محفوظ جگہ فراہم کرنا ہے، جو کہ بینک کی صورت میں دستیاب ہے۔ اس کرنٹ اکاؤنٹ کا مضاربہ یا شراکت داری وغیرہ کسی بھی قسم سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہاں، البتہ آپ کا بینک کے پاس بطور امانت رکھے ہوئے پیسوں کو بینک آپ کی اجازت کے بغیر استعمال میں لاتا ہے، یا آپ کی کسی بھی شراکت داری کے بغیر بینک اس کو استعمال کرتا ہے، اس میں اسے نفع ہو یا نقصان، کم ہو یا زیادہ، آپ کا ان چیزوں سے کوئی واسطہ نہیں ہوتا۔ آپ کو جب جتنا رقم چاہے، بینک قانون کے مطابق پابند ہے کہ وہ رقم آپ کو مہیا کرے، کیونکہ یہ رقم آپ کی امانت ہے بینک کے پاس، یا آپ کا قرضہ ہے بینک کے نام۔ جبکہ سیونگ اکاؤنٹس میں اکاؤنٹ ہولڈر منافع کی صورت میں کچھ رقم وصول کرتا رہتا ہے، جو کہ سود سے حاصل شدہ ہوتی ہے۔ کرنٹ اکاؤنٹ میں آپ کو منافع کی صورت میں کچھ نہیں دیا جاتا، لہٰذا بوجہ ضرورت روایتی سودی بینک میں بھی کرنٹ اکاؤنٹ کھول کر اس میں رقم رکھنے کی گنجائش ہے، اور بینک اس سے جو فائدہ اٹھاتا ہے اس کا گناہ اکاؤنٹ ہولڈر پر نہیں ہوگا، کیونکہ وہ مجبوری کی صورت میں سیکیورٹی کا مسئلہ ہوتا ہے۔ بہت دفعہ کاروباری ایسے معاملات آ جاتے ہیں کہ بینک کے بغیر پیسوں کا لینا دینا، بیچنا، وصول کرنا نہیں ہوتا۔ کچھ لوگوں کی تنخواہ اور سیلری کی مجبوری ہوتی ہے کہ انہیں مجبوراً کسی مخصوص بینک میں اکاؤنٹ کھولنا پڑتا ہے، تو ان صورتوں میں آپ کے اوپر کرنٹ اکاؤنٹ کھولنے کی صورت میں سود میں شراکت یا سود میں حصہ دار یا سودی لین دین کرنے کا جو گناہ ہے وہ آپ کے اوپر نہیں ہوگا۔ یا اس سے بہتر ایک طریقہ ہے کہ رقم کی حفاظت کی دوسری صورت یہ ہے کہ آپ بینک کا لاکر خرید کر اپنی رقم کو محفوظ کر لیں۔ یہ صورت اس لیے بھی بہتر ہے کہ اس لاکر میں موجود جو رقم ہے، بینک آپ کی اس رقم کو کبھی بھی استعمال نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ آپ کی اپنی تحویل میں ہوتا ہے۔ لہٰذا اس چیز کا خیال رکھا جائے، اور جو بھی لین دین، مالی معاملات جہاں پہ تھوڑا بہت بھی انسان کو تردد اور شبہ ہو حق حلال حرام یا ناجائز یا جائز کے حوالے سے، تو انسان کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ وہ پرہیز اور احتیاط کا راستہ اپنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔